बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्ज़ा। दोस्तों, बेशर्मी, बेगैरती, ख़ानदान की इज्जत की पामाली, समाज के ताने, गैरत के नाम पर नतीजा ये निकलता है कि बात कत्ल तक जा पहुंचती है। जी हाँ, खुशाब के इलाके में हाल ही में एक ताज़ा वाक़या पेश आया है जिसमें एक और टिकटॉकर लड़की को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया है। गोलियां उस टिकटॉकर के मामूजाद भाई ने मारी। उसने उसको बारहा समझाया कि वो बेगैरती छोड़ दे, टिकटॉक बनाना छोड़ दे, लेकिन वो बाज ना आई और नतीजा ये हुआ कि वो मारी गई। इससे कबल भी 3-4 हफ्ते पहले की बात है, लाहौर शहर में एक टिकटॉकर लड़की जो लाइव टिकटॉक बनाकर जिस्म की नुमाइश करके पैसे कमाने की ख्वाहिशमंद थी, उसे भी उसके खामन ने गला दबाकर कत्ल कर दिया। तो पहले बात करते हैं खुशाब की टिकटॉकर लड़की जिसका नाम इकरा बताया गया है। ये टिकटॉक की दुनिया में थल की शहजादी के नाम से मशहूर थी। काफ़ी अरसे से टिकटॉक बनाया करती थी। इसकी शादीशुदा ज़िंदगी जो है वो भी कहते हैं कि इस टिकटॉक की वजह से ही ख़राब हो गई थी। 4 साल पहले उसके खावन ने उसको तलाक दे दी थी। खावन से अलहदगी के बाद वो बजाय इसके कि अपने माँ बाप के घर जाकर रहती, उसने अपनी कुछ सहेलियां थीं, एक ग्रुप बना रखा था, उनके साथ जाकर रिहाइश इख्तियार कर ली और वहाँ पर रहने के बाद उसने इंतहा कर दी। टिकटॉक पर उसके जो टिकटॉक थे वो रूटीन से आने लगे। उसके ख़ानदान वालों ने, उसके घर वालों ने उसको समझाया कि वो बाज आए, लेकिन वो उसने कहा कि अगर आप लोगों ने मुझे इसी तरह से डराना है, धमकाना है, तो ना तो मैं घर आऊँगी, ना आप लोगों के साथ मिलूँगी, बल्कि मैं अपनी सहेलियों के साथ ही खुश हूँ और मैं अपनी दुनिया में मगन रहूँगी। तो काफ़ी अरसा वो अपनी सहेलियों के साथ रही और टिकटॉक की दुनिया में गुम रही। अब कुछ अरसा पहले ही बात है कि इकरा और उर्फ थल शहजादी जिसको कहते हैं टिकटॉक की दुनिया में, वो अपनी सहेलियों को छोड़कर अपनी वालदा के पास आकर उसने रिहाइश इख्तियार कर ली थी। वहाँ पर जब उसने रिहाइश इख्तियार कर ली तो उसकी वालदा ने, उसके मामू ने, उसके मामू के बच्चों ने और ख़ानदान के जो दीगर अफराद थे, उन्होंने उसको कई मरतबा समझाने की कोशिश की कि वो इस टिकटॉक की दुनिया को खैराबाद कह दे। इससे हमारे ख़ानदान वाले हमारी इज्जत नहीं करते, महल्लेदार, रिश्तेदार जितने भी हैं वो हमें ताने देते हैं। लेकिन इकरा की मर्ज़ी कुछ और थी, वो बिल्कुल बाज ना आई और उसने अपनी इस रविश को जारी रखा। वकूए से एक दिन पहले इकरा का कज़न मोहम्मद बिलाल वो उसके घर आता है। वो उसकी वालदा की मौजूदगी में उसको बिठाता है, समझाता है कि खुदा का वास्ता है, इस टिकटॉक की दुनिया को खैराबाद कह दो, ये काम छोड़ दो, ये हमारी इज्जत ख़राब कर रहा है। लोग हमें जहाँ भी कि हम गुज़रते हैं, कहीं जाते हैं, तुम्हारा नाम लेकर हमें ताने दिए जाते हैं। ख़ासकर ख़ानदान वाले तरह तरह की बातें कर रहे हैं। इस सिलसिले में इकरा के साथ उसकी थोड़ी तलखी भी हुई और इकरा ने उसको बिल्कुल कोरा जवाब दे दिया कि वो ये काम नहीं छोड़ेगी। मेरी अपनी ज़िंदगी है, मैं जिस तरह से चाहूँ गुजारूँ, तुम लोग कौन होते हो। तो ये एक तलखी हुई और उसने समझाने की कोशिश की, फिर उसने धमकाया भी उसको, लेकिन इकरा बाज ना आई और अगले ही दिन दोबारा उसने एक और टिकटॉक जो है उस पर देखा सोशल मीडिया पर, जिसका बिलाल को शदीद रंज हुआ। बिलाल खामोशी से इकरा के घर आता है, देखता है इकरा सोई हुई है, तो उसको सोते में गोलियां मारकर कत्ल कर देता है। उसको कितना गुस्सा होगा, कितना रंज होगा, कितने उसको ताने मिले होंगे कि उसने पहली गोली ही इकरा के चेहरे पर मारी, जिस चेहरे पर उसको मान था, जिसको वो समझती थी कि मैं एक खूबसूरत तरीन लड़की हूँ और मैं अपनी खूबसूरती को सोशल मीडिया पर कैश कराऊंगी, और उसने पहली गोली ही आकर उसके चेहरे पर मारी। कहते हैं कि उसने, बिलाल ने 9 गोलियां उसको मारी हैं इकरा को, और वहीं पर वो अपनी जान दे बैठी। बिलाल वहाँ से मौके से फ़रार हो गया। पुलिस को इतला की गई, महल्लेदार इकट्ठे हो गए, पुलिस ने आकर डेड बॉडी कब्ज़े में लेकर मुर्दा खाने जमा करवाई और इकरा उर्फ थल शहजादी जो थी, उसके वालिद मोहम्मद अजीम की रिपोर्ट पर बिलाल के ख़िलाफ़ कत्ल के इल्ज़ाम में मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस का कहना है कि बिलाल को भक्खर के इलाके में दरियाए खान है, उसके किनारे पे कहीं वो छुपा हुआ था, वहाँ से रेड करके गिरफ़्तार किया है, असलहा भी बरामद कर लिया
اور ایک موٹر سائیکل تھی اس کے پاس، وہ بھی اس سے برآمد کر لی ہے۔ تو یہ ایک بے شرمی بے غیرتی کا نتیجہ تھا جو ہمارے سامنے آیا۔ اس سے قبل 3 سے 4 ہفتے پہلے کی بات ہے کہ ہمارے لاہور کا علاقہ ہے نواب ٹاؤن، علاقہ تھانہ سندر لگتا ہے، وہاں پر بھی ایک سعد نامی شخص جس نے ایک ٹک ٹاکر لڑکی سے سوشل میڈیا پر دوستی کی تھی۔ سعد کے بارے میں آپ کو بتاؤں، وہ بھی ٹک ٹاک بنایا کرتا تھا اور ٹک ٹاکر تھا، اور ان دونوں کی سوشل میڈیا پر دوستی ہوئی تھی۔ اور ایک لڑکی آیت مریم، وہ جو شادی شدہ تھی، اس کا ایک 5 سال کا بیٹا تھا، اس کی رہائش جو ہے وہ بورے والا وہاڑی کی رہائشی تھی وہ، اور اس کے ساتھ جب اس کی دوستی ہوتی ہے، ان کا آپس میں میل ملاپ ہوتا ہے، تو دونوں کے درمیان انڈرسٹینڈنگ ایسی ہو جاتی ہے کہ آیت مریم نے اپنے خاوند سے سعد کی وجہ سے طلاق لے لی، اور طلاق لینے کے کچھ عرصے بعد ہی ان دونوں نے شادی کر لی۔ سعد خود بھی پہلے سے شادی شدہ تھا، اس کے بھی بچے تھے، لیکن اس شادی کے بعد سعد کے گھر والوں نے سعد کو آگ کر دیا، جس کے بعد سعد اور آیت مریم دونوں نے سندر کا علاقہ نواب ٹاؤن ہے، وہاں پر قبرستان کے پاس ایک سوسائٹی میں انہوں نے کرائے پر گھر لیا اور وہاں پر رہائش اختیار کر لی۔ ہلکی پھلکی ٹک ٹاک پر تو دونوں میاں بیوی کا کام جاری تھا، لیکن جب آیت مریم نے ٹک ٹاک پر لائیو اپنے جسم کی نمائش شروع کی اور بغیرتی کی حد کو کراس کرنا شروع کیا، تو سعد نے اس کو سمجھانے کی کوشش بارہا کی کہ وہ باز آئے ایسے عمل سے، لیکن وہ باز نہ آئی، اور اس بارے میں ان کا متعدد مرتبہ جھگڑا بھی ہوا، لیکن نتیجہ یہی نکلا کہ جس طرح سے تھل کی شہزادی اقرا باز نہیں آ رہی تھی، اسی طرح سے آیت مریم بھی باز نہ آئی، اور اس نے اپنی اس لائیو سٹریمنگ کو جاری رکھا، جس کا سعد کو شدید رنج تھا، غصہ آیا، اور غصے میں اس نے کیا کیا کہ آیت مریم کا گلا دبا کر قتل کر دیا۔ اس کو قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کو وہیں پر گھر میں چھوڑ کر تالے لگا کر اس کے 5 سالہ بیٹے کو ساتھ لیا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ 2-3 دن تک سعد نے کوشش کی کہ وہ ملک سے فرار ہو جائے، لیکن اس کا کام نہیں بن سکا، اور پیچھے جہاں وہ لاش گھر میں چھوڑ کر آیا تھا، 2-3 دن بعد وہاں پر بدبو اٹھنا شروع ہوئی، محلے دار اکٹھے ہو گئے، پولیس کو بلایا گیا۔ اسی دوران آیت مریم کا رابطہ جو تھا اس کے گھر والوں سے نہیں ہو رہا تھا، وہ بھی پریشان تھے، وہ بھی لاہور آ گئے، اور جب لاہور آئے، آ کر انہوں نے دیکھا کہ گھر کے باہر رش لگا ہوا ہے، پولیس نے دروازہ توڑا، اندر جا کر دیکھا تو آیت مریم کی لاش اندر پڑی ہوئی تھی۔ پولیس نے سائنٹیفک طریقے سے سعد کا نمبر لوکیٹ کیا، موبائل نمبر، اس کی لوکیشن لی، اور جو دوست اس کے رابطے میں تھے ان کو پکڑ کر سعد کو بھی گرفتار کر لیا تھا۔ تو یہ ایک واقعات ہیں جو کہ رونما ہو رہے ہیں، اور اس طرح کے اور بھی بہت سے واقعات ہیں جو غیرت کے نام پر پیش آ رہے ہیں، بلکہ بے شمار واقعات ایسے ہیں کہ گھروں میں جو ہیں نوجوان لڑکے ہیں، وہ اپنی بہنوں کو یا دیگر رشتہ دار جو ہیں ان کی جو ٹک ٹاک پر موجود ہیں، ان کو کئی مرتبہ تشدد کا نشانہ بنا چکے ہیں صرف ٹک ٹاک کی وجہ سے۔ یہ وہ واقعات کو 3-4 واقعات تو میں خود بھی جانتا ہوں، میرے علم میں ہیں، جو کہ رپورٹ نہیں ہوئے۔ تو یہ واقعات اگر ہماری نوجوان نسل کو، نوجوان خاص کر لڑکیوں کو عقل نہ آئی، ان کو مت روکا گیا، ان کو نہ سمجھایا گیا، اور وہ اسی طرح سے ٹک ٹاک پر فحاشی اور عریانی کو فروغ دیتی رہیں گی، تو اس قسم کے واقعات ہوتے رہیں گے، یہ رکنا ممکن نہیں ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔